बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इंशाअल्लाह आज की वीडियो में मैं आपके सामने 9वीं जमात की उर्दू की नई किताब जो कि पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड ने हाल ही में शाया की है और इंशाअल्लाह 2025 से पंजाब के स्कूलों में पढ़ाई जाएगी, उसके 13वें सबक यानी जावेद के नाम के अशार की नहायत आसान तशरीहात पेश करूँगा और इसके साथ साथ इस नज़म के मुश्किल अल्फाज के मानी और इस नज़म के अशार के साथ मुतअल्लिक़ा या मुमासिल अशार भी पेश करूँगा। अगर आप मेरी साबका वीडियोस जो मैंने इस किताब के बारे में बनाई हैं मुकम्मल तौर पर देखना चाहते हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद पहले लिंक को विज़िट करें, और अगर आप सिर्फ़ अशार की तशरीहात की वीडियोस देखना चाहते हैं साबका नज़मों की तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद दूसरे लिंक को विज़िट करें। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले शेर देख लेते हैं। पहला शेर, दियार इश्क में अपना मकाम पैदा कर, नया ज़माना नए सुबह शाम पैदा कर। इसके जो मुश्किल अल्फाज हैं इस शेर के वो हैं दियार यानी शहर, मुल्क, वतन या आबादी, मकाम यानी मर्तबा, रुतबा या हैसियत। नज़म का उन्वान है जावेद के नाम और शायर का नाम है अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह। वाज़ेह रहे कि नज़म का उन्वान मैं बार बार नहीं लिखूँगा, एक ही बार मेरे ख़्याल में काफ़ी है। इम्तिहानात में इस नज़म का कोई भी शेर आ जाए तो आपने यही उन्वान और यही शायर का नाम लिख देना है। इस शेर में अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह बज़ाहिर अपने बेटे जावेद को लेकिन दरअसल उम्मत मुस्लिमा के हर नौजवान को नसीहत करते हुए कहते हैं कि तुझे चाहिए, यहाँ से तू आप मुझे ज़ायद लग रहा है इसलिए तू ना लिखें, तुझे चाहिए कि इश्क़ हकीकी में खो जा, तू अल्लाह और रसूलुल्लाह ख़ातमुन्नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में गुम हो जा, तू अपना मकाम व मर्तबा इश्क़ हकीकी में बना, तू अल्लाह और रसूल अकरम ख़ातमुन्नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची और कामिल मोहब्बत से नया ज़माना तख्लीक कर, नई सुबह बना, नई शाम बना, गोया ज़माने में इनकलाब बर्पा कर दे। इश्क़ में जितनी क़ुव्वत होती है किसी चीज़ में नहीं होती। इश्क़ से बड़े बड़े मार्के फ़तह किए जा सकते हैं। इश्क़ ही सब कुछ है। इश्क़ के बग़ैर ज़िंदगी बेकार है, इसलिए कोई मकाम बनाना ही है तो इश्क़ में बना। इश्क़ के असरार अक्ल भी नहीं समझ सकती। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह का ही शेर है, बेख़तर कूद पड़ा आतिश नमरूद में इश्क़, अक्ल है महव तमाशाए लबे बाम अभी। दूसरा शेर, खुदा अगर दिल फितरत शनास दे तुझको, सुकूत लाला व गुल से कलाम पैदा कर। मुश्किल अल्फाज हैं। फ़ितरत शनास यानी फ़ितरत को पहचानने वाला या कानून कुदरत से वाकिफ़। सुकूत यानी खामोशी। लाला एक निहायत सुर्ख फूल जिसके दरमियान सियाह दाग होता है। गुल यानी फूल या गुलाब का फूल। तशरीह की तरफ आ जाते हैं। इस शेर में अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह बज़ाहिर अपने बेटे जावेद को लेकिन दरअसल उम्मत मुस्लिमा के हर नौजवान को नसीहत करते हुए कहते हैं कि अगर अल्लाह ताला तुझे फ़ितरत को समझने वाला दिल अता कर दे या तू कानून कुदरत से वाकिफ़ हो जाए तो अपने इस जौहर को ज़ाय ना करना, इसको काम में लाना, उन चीज़ों की बातें जानने की कोशिश करना जो बोलने की ताकत से महरूम हैं, जिन पर हर वक्त खामोशी छाई हुई है। तू लाले और गुलाब के फूल की खामोशी से कलाम करना, तू उनसे बातें करना, उनके असरार जानने की कोशिश करना। हर खामोशी में कोई न कोई हकीकत छुपी हुई है, तू उन हकीकतों को जानने के लिए अपनी उम्र सर्फ कर देना। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह का ही शेर है, घर बनाया है सुकूत दामने कोहसार में,
یہ لذت کہاں موسیقی گفتار میں۔ تیسرا شعر ہے، اٹھانا شیشہ گرانے فرنگ کا احساں، سفال ہند سے مینا و جام پیدا کر۔ مشکل الفاظ دیکھ لیں۔ شیشہ گران یعنی شیشہ بنانے والے، فرنگ یعنی انگریز، خاص طور پر برطانیہ میں رہنے والا، سفال یعنی مٹی کا برتن، مینا و جام یعنی پیالہ و صراحی یا شراب کے برتن۔ تشریح کی طرف آ جاتے ہیں۔ اس شعر میں علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ بظاہر اپنے بیٹے جاوید کو، لیکن دراصل امت مسلمہ کے ہر نوجوان کو نصیحت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ انگریزوں سے مرعوب نہ ہو، ان کا احسان مت اٹھا، تیری اپنی تہذیب ہے، اپنا تمدن ہے، اپنی تاریخ ہے اور اپنا مذہب ہے، تجھے کیا ضرورت ہے انگریزوں کا احسان اٹھانے کی؟ تو ہندوستان کی سرزمین کا باشندہ ہے، سو اسی کا رہ، دین اسلام کی حقیقی تعلیمات پر عمل پیرا ہو۔ یہاں ہو لکھنا میں بھول گیا، آپ لکھ لیجئے گا ہو، ٹھیک ہے۔ تجھے انگریزوں کی چاکری کوئی فائدہ نہیں پہنچائے گی، البتہ تو جس تہذیب کا امین ہے وہ تجھے نہ صرف دنیا میں کامیاب کرے گی بلکہ آخرت میں بھی تیرا مقام بلند کرے گی۔ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا ہی شعر ہے، یورپ کی غلامی پہ رضامند ہوا تو، مجھ کو تو گلہ تجھ سے ہے یورپ سے نہیں ہے۔ چوتھا شعر، میں شاخ طاق ہوں میری غزل ہے میرا ثمر، میرے ثمر سے مے لال افام پیدا کر۔ مشکل الفاظ دیکھ لیں۔ شاخ طاق یعنی انگور کے پیڑ کی شاخ، ثمر یعنی پھل، مے لال افام یعنی لالے کے رنگ کی شراب یا سرخ شراب۔ تو تشریح کی طرف ہم آ جاتے ہیں۔ اس کی تشریح ہے، اس شعر میں علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ بظاہر اپنے بیٹے جاوید کو، لیکن دراصل امت مسلمہ کے ہر نوجوان کو نصیحت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ رب تعالی نے مجھے شاعر بنایا ہے، اس لیے میں اشعار لکھتا ہوں۔ یہ اللہ تعالیٰ کی کرم نوازی ہے کہ اس نے میرے اشعار میں اسرار و رموز رکھ دیے ہیں، میرے لفظوں کو سوز و گداز عطا کر دیا ہے۔ تجھے چاہیے کہ ان اسرار و رموز کو تلاش کر جو میرے اشعار میں موجود ہیں، اس حکمت کی کھوج لگا جو میرے کلام میں ہے۔ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ چاہتے تھے کہ نوجوان نسل ان کے پیغام کو سمجھنے کی کوشش کرے، نہ صرف سمجھنے کی کوشش کرے بلکہ اس پر عمل پیرا ہو کر دنیا و آخرت میں کامیابی حاصل کرے۔ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا ہی شعر ہے، خدایا آرزو میری یہی ہے، میرا نور بصیرت عام کر دے۔ پانچواں اور آخری شعر، میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے، خودی نہ بیچ غریبی میں نام پیدا کر۔ مشکل الفاظ۔ طریق یعنی طریقہ یا طرز، خودی یعنی خود کو پہچاننا یا اپنے اندر یقین و اعتماد پیدا کرنا، نام پیدا کرنا یعنی مشہور ہونا۔ تشریح کی طرف آ جاتے ہیں۔ اس کی تشریح ہے، اس شعر میں علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ بظاہر اپنے بیٹے جاوید کو، لیکن دراصل امت مسلمہ کے ہر نوجوان کو نصیحت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ میرا طریقہ امیری نہیں بلکہ درویشی اور فقیری ہے، وہ درویشی جو اللہ تعالیٰ کے در کے علاوہ ہر در سے بے نیاز کر دے۔ میں نہیں چاہتا کہ تو دولت اور دولت مندوں کے پیچھے لگ کر اپنی زندگی کا اصل مقصد ہی بھلا بیٹھے۔ میں چاہتا ہوں تو بھی میری طرح درویشانہ زندگی بسر کرے، خود کو نہ بیچ۔ نام پیدا کرنے کے لیے ضروری نہیں ہوتا کہ انسان خود کو دولت اور دولت مندوں کے حوالے کر دے، بلکہ درویشی سے بھی انسان اعلیٰ مقام حاصل کر سکتا ہے۔ یہاں آپ کوما لگا لیں، ٹھیک ہے، بلکہ سے پہلے کوما لگا دیں، ٹھیک ہے۔ اس لیے امیری میں نہیں غریبی میں نام بنا۔ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا ہی شعر ہے، خودی کو نہ دے سیم و زر کے عوض، نہیں شعلہ دیتے شرر کے عوض۔
یہاں آ کر ہماری ویڈیو اختتام کو پہنچتی ہے، اور اس ویڈیو میں جو چھوٹی چھوٹی غلطیاں ہوئی ہیں، میں ان غلطیوں کے لیے آپ سے معذرت چاہتا ہوں۔ امید ہے کہ آپ کو میری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔